बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे चीन के सन 2021 के लिए जो मरकज़ी अहदाफ उन्होंने सेट किए हैं उसकी तफसीलात मैं आपको बताऊंगा। बेसिकली प्रीमियर ली केqiang जो चीन के वज़ीर आज़म हैं उन्होंने 2 सेशन में अपनी 2021 की वर्क रिपोर्ट पेश की है और 2020 के लिए जो टारगेट सेट किए गए थे उनकी तफसीलात उन्होंने जो है वो ऐवान में रखी हैं कि 2020 में जितने टारगेट सेट किए गए थे उन पर कितना अमल दरामद किया गया है और 2021 के लिए नए टारगेट्स क्या सेट किए गए हैं। उनकी जो स्पीच थी उसके बुनियादी तौर पर 5 मेन पॉइंट्स थे, जिसमें पहले उन्होंने मरकज़ी अहदाफ बयान किए, फिर उन्होंने पॉलिसीज़ बताई और फिर 1 कंट्री 1 सिस्टम के हवाले से उसमें उन्होंने बयान किया और फिर उन्होंने 14वें 5 साला मंसूबे के हवाले से बताया और उनकी तकरीर का जो आखिरी पॉइंट था वो इंटरनेशनल कोऑपरेशन को बढ़ाने से मुतल्लिक था। तो इन तमाम पॉइंट्स की तफसीलात मैं आपके सामने रखूंगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं चीन ने 2020 में क्या क्या मरकज़ी अहदाफ सेट किए हैं। पहला नुक्ता जो उनकी तकरीर से हमें मिलता है कि उन्होंने जीडीपी के हवाले से बात की कि जीडीपी ग्रोथ को जो है वो 6% से ऊपर तक ले जाया जाएगा। पिछले साल कोविड की वजह से जो है कोई भी जीडीपी का गोल सेट नहीं किया गया था क्योंकि एक वबा की सूरत हाल थी, पूरी दुनिया लॉकडाउन का जो है वो शिकार हो चुकी थी और चीन में भी काफ़ी संगीन सूरत हाल थी, लेकिन बड़े अच्छे तरीके से निपटा है चीनी हुकूमत ने और अब जो है वो रिवाइवल की पॉलिसियां जारी हैं और इसलिए इस दफ़ा जो है तकरीबन 6% से ज़्यादा का जो है जीडीपी ग्रोथ का हदफ सेट किया गया है और इसी मद में 3.2 जो खसारा है उसको कम करने की भी एक उनकी तरफ से जो है वो पॉलिसी सामने आई है। तो उन्होंने जो है वो 11 मिलियन नई मुलाजमतें देने का ऐलान किया है। 1 करोड़ 10 लाख नई मुलाजमतों के मौके पैदा किए जाएंगे 2021 के दौरान और साथ ही साथ जो विंटर ओलंपिक्स हैं बीजिंग में जो होने हैं तो उसके लिए बड़े पैमाने पर तैयारियां की जाएंगी। ये 3 जो है वो बड़े अहदाफ थे उनके जो तकरीर का पहला हिस्सा था उसमें उन्होंने रखे और फिर पॉलिसीज़ के हवाले से जब उन्होंने बात की तो उन्होंने बताया कि जो मैक्रो लेवल पे पॉलिसीज़ हैं उसमें कोई बड़ी तब्दीलियां नहीं की जा रही, लेकिन जो चंद एक चेंजेस की जा रही हैं उसके हवाले से उन्होंने ऐवान को ब्रीफ किया और बताया कि 2021 के दौरान जो है वर्ल्ड क्लास बिजनेस इन्वायरमेंट जो है वो प्रोवाइड करने के लिए सहूलतें फराहम की जाएंगी और इसके अलावा टैक्स का जो निज़ाम है उसको मज़ीद बेहतर किया जाएगा और मुलाजमतें फराहम करने के लिए जो उन्होंने अपनी तकरीर के पहले हिस्से में बताया कि 11 मिलियन नई जॉब्स प्रोवाइड की जाएंगी, तो उसके लिए माहौल पैदा करने के लिए जो है वो मरकज़ी हुकूमत जो है वो अपना किरदार अदा करेगी और जो डेवलपमेंट बजट है उसके हवाले से भी बड़ी तादाद में एक खतीर रकम जो है वो मरकजी बजट से जारी की जाएगी। चीन की करेंसी रेनमिनबी को एक मुनासिब पॉइंट पर, एक मुनासिब लेवल पर जो है इसको बरकरार रखा जाएगा 2021 के दौरान। और एक जो बड़ी अहम कामयाबी हासिल की है चीन की हुकूमत ने प्रेसिडेंट शी जिनपिंग की क़यादत में कि चीन से अब जो है वो गुर्बत का खात्मा किया गया है। अब उस पॉलिसी को बरकरार रखने के लिए कि जिन लोगों को गुर्बत से निकाला गया है उनको जो है एक स्टैंडर्ड लिविंग प्रोवाइड करने के लिए भी हुकूमत का एक प्रोग्राम है कि वो दही इलाकों में जाके इन सारी चीज़ों को मॉनिटर करते रहेंगे और जहां कोई कमी बेशी होगी उसको दूर किया जाएगा ताकि लोगों को जो एक बड़ी मेहनत के बाद साल की स्ट्रगल के बाद लोगों को गुर्बत की लकीर से ऊपर उठाया गया है, कहीं ऐसा ना हो कि वो फिर से उस लकीर से नीचे चले जाएं। तो इसलिए बड़ी हिकमत अमली के साथ चीन की हुकूमत काम कर रही है और प्रीमियर ली केqiang ने आज ये इस बात पे जोर दिया है कि इस चीज़ को जो है वो मेंटेन करने के लिए हुकूमत काम करती रहेगी। और उनकी मरकज़ी पॉलिसियों में से जो चीज़ बहुत अहम है, पूरे खित्ते के लिए अहम है, कि उन्होंने कहा है कि रीजनल इकोनॉमिक स्ट्रक्चर जो है उसको मज़ीद बेहतर बनाया जाएगा। हम देख रहे हैं कि पूरे इस खित्ते में, एशिया में चीन जो है वो ऑलरेडी एक सुपर पावर की हैसियत हासिल कर चुका है और पाकिस्तान में जो CPEC का एक इनिशियल जो है एक पायलट प्रोग्राम जो लॉन्च किया गया था वो बड़ी कामयाबी से जारी है। साथ ही साथ बाकी जो खित्ते के ममालिक हैं, म्यांमार है, बांग्लादेश है,
नेपाल ہے, سری لنکا ہے یا ویتنام، کمبوڈیا وغیرہ ہیں، تو وہاں پر بھی چین کی کمپنیاں کام کر رہی ہیں اور اس علاقے میں لوگوں کا لائف سٹائل جو ہے بہتر بنانے کے لیے، ان کو غربت سے نکالنے کے لیے اور وہاں پہ ملازمتوں کے مواقع پیدا کرنے کے لیے چین کی کمپنیاں بڑے اچھے طریقے سے کام کر رہی ہیں اور ہزاروں لوگوں کو جو ہے وہ جابز پرووائڈ کی جا رہی ہیں۔ اور اسی لیے جو ہے اب 2021 کا جو پلان آف ایکشن ہے، جو مرکزی پالیسیاں ہیں، اس میں بھی اس نقطے کو شامل کیا گیا کہ ریجنل اکنامک سٹرکچر کو جو ہے وہ بہتر کیا جائے گا۔ اس کے بعد پریمیئر لی کچیانگ نے 14واں جو ہے وہ 5 سالہ منصوبہ پیش کیا ہے اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے بات کی ہے جو انٹرنیشنل کوآپریشن ہے، اس میں پہلا نقطہ ہے کہ امریکہ کے ساتھ جو تجارتی تعلقات ہیں ان کو بہتر بنایا جائے گا، لیکن اس کے لیے انہوں نے ساتھ ہی ساتھ بتایا ہے کہ یہ تجارتی تعلقات جو ہیں یہ کس بنیادوں پر ہوں گے۔ اس میں لکھا گیا ہے کہ میوچل ریسپیکٹ کی بنیاد پر جو ہے وہ تجارتی تعلقات کو بہتر کیا جائے۔ اس کے علاوہ ٹرانس پیسیفک پارٹنرشپ پروگرام میں بھی چین جو ہے شمولیت کے لیے بڑا سنجیدگی سے غور کر رہا ہے۔ اس میں جو مجھے اہم پوائنٹ لگا ہے وہ یہ ہے کہ فری ٹریڈ زون کے قیام پر زور دیا ہے پریمیئر لی کچیانگ نے، اور اس حوالے سے انٹرنیشنل کوآپریشن کو بڑھایا جائے گا۔ پاکستان میں بھی فری ٹریڈ زون لگائے جانے کی بات کی جا رہی ہے۔ اس حوالے سے رشکائی میں اور فیصل آباد میں انیشیلی جو ہے وہ کام شروع بھی ہو چکا ہے۔ تو یہ فری ٹریڈ زون جو ہوں گے اس سے مقامی لوگوں کو ملازمتیں ملیں گی، جس ملک میں بھی ان کا قیام عمل میں لایا جائے گا، تو اس سے روزگار کے مواقع ملنے سے جو مقامی لوگ ہوں گے ان کو سب سے زیادہ فائدہ ہوگا اور ان کو ایک سٹینڈرڈ لیونگ ملے گی۔ تو یہ ایک بڑا منصوبہ ہے چینی قیادت کی جانب سے، چین کی حکومت کی جانب سے، کہ وہ نہ صرف چین کی عوام کی بہتری کے لیے سوچ رہے ہیں بلکہ علاقے کے جو قریبی خطے کے جو لوگ ہیں ان کو بھی ایک سٹینڈرڈ لیونگ پرووائڈ کرنے کے لیے وہ کام کر رہے ہیں اور ایک بڑا اکنامک سٹرکچر جو ہے وہ پورے خطے میں کھڑا کیا جا رہا ہے۔ اب میں بات کرنا چاہوں گا جو کووڈ کے حوالے سے پالیسی جو ہے 2021 کی سامنے رکھی ہے پریمیئر لی کچیانگ نے، اس میں کہا گیا ہے کہ جو ویکسین کی تیاری کا عمل ہے اس کو تیز کیا جائے گا اور اس کی مفت فراہمی پر جو ہے وہ زور دیا گیا ہے۔ چین کی جانب سے کئی ملکوں کو جو ہے پہلے بھی مفت ویکسین فراہم کی گئی ہے، خصوصاً پاکستان کو پہلی کھیپ بھجوائی گئی۔ اس کے علاوہ پاک آرمی کے لیے بھی ویکسین کی ایک کھیپ بھجوائی گئی تھی، تاہم پاکستان کی آرمی نے، کیونکہ ملک میں اس وقت کووڈ کی صورتحال ذرا سنگین تھی، تو آرمی نے اس کو عوام کے لیے ڈونیٹ کر دیا تھا۔ اور سب سے اہم بات جو چین کے وزیر اعظم نے اپنی ورک شیٹ میں بیان کی ہے وہ یہ ہے کہ دفاع کے لیے نیوکلیئر پاور کو جو ہے وہ بڑھایا جائے گا، کہ اب چین جو ہے وہ اپنی جو جوہری توانائی ہے، جوہری طاقت ہے، اس میں مزید اضافہ کرے گا دفاعی اور ملکی سلامتی کے پرسپیکٹو میں۔ اور ساتھ ہی ساتھ جو ون کنٹری اور ون سسٹم کا سلوگن ہے چائنا کا، اس کے لیے بھی کام کرنے کا عزم ظاہر کیا گیا ہے۔ اور اس حوالے سے جو تائیوان میں کچھ سیپریٹسٹ کام کر رہے ہیں ان کو روکنے کے لیے جو ہے وہ مرکزی سطح پر پالیسی لائی گئی ہے اور ان سے جو ہے وہ نمٹنے کے لیے کام کیا جائے گا۔ تو یہ وہ مین پوائنٹس تھے جو کہ پریمیئر لی کچیانگ نے اپنے 2021 ورک شیٹ کے طور پر آج ایوان میں رکھے۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ چینی عوام کے لیے بھی ایک بڑا پلان آف ایکشن ہے اور ساتھ ہی ساتھ خطے کی عوام کی بہتری کے لیے بھی کافی چیزیں اس میں شامل ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، تھینک یو سو مچ۔